एजेंडा क्या था मुबाहले का कि जो झूठा होगा उस पर लानत हो। अल्लाह ने लानत भेज दी, ईसाइयों ने वसूल नहीं की। बताओ कहाँ गई? मैं अभी खुरा ढूंढ के देता हूं तुम्हें लानत का। अल्लाह ने भेजी, ईसाइयों ने ली नहीं। लानत थी उसके लिए जो पंजतन के मुकाबले पर आए, ईसाई मुकाबले से हट गए। तलाश करो लानत कहीं कहा। नबी के दुनिया से जाने के बाद ज़हरा किसी दरबार में गई, उसने गवाह मांगे, बतूल ने वो गवाह पेश किए जो मुबाहले में गवाह थे। उसने गवाहों को झुठलाया, फातिमा वापस आ गई। पता चला हक लेने नहीं गई थी, मुबाहला वाली लानत उसके वारिस के घर तक पहुंचाने वाली। बयान में सुन रहा था एक शिया का, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नजरान के ईसाइयों के साथ मुबाहला करने के लिए गए। आपको मैं वाकया वो सुना देता हूँ, उसके बाद मैं ये बात बयान करूंगा। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजरान के ईसाई आए। वो कहने लगे कि ईसा के बारे में आप क्या कहते हैं? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईसा अल्लाह के नबी है और अल्लाह के बंदे हैं। बोले अल्लाह के बंदे हैं। अब वो ये चाह रहे थे कि जैसे उनका अकीदा है कि वो हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ईसा वो है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुंवारी मरियम से उनको पैदा फरमाया। तो वो झगड़ने लगे, वो कहने लगे कि आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? क्या दुनिया के अंदर कोई बेटा आपने ऐसा देखा है जो बगैर बाप के पैदा हुआ हो? क्या दुनिया के अंदर आपने ऐसा देखा है? मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम यही बात कह रहे हो कि दुनिया के अंदर कोई इंसान, कोई बच्चा बगैर बाप के पैदा नहीं हो सकता, तो फिर हजरत हव्वा के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? हजरत हव्वा के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? और उससे आगे बढ़कर मेरे आका ने इरशाद फरमाया कि हजरत हव्वा को भी छोड़ो, हजरत ईसा को भी छोड़ो, हजरत आदम के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? कि ना वो तो माँ से पैदा हुए ना बाप से पैदा हुए, वो तो किसी से पैदा ना हुए। ये अल्लाह की कुदरत है, वो चाहे तो किसी माँ से, बगैर ब्याही माँ से, बगैर किसी सोहबत से किसी इंसान को पैदा कर दे। ये अल्लाह की कुदरत है, वो हजरत आदम से हजरत हव्वा को पैदा कर दे। वो अल्लाह की कुदरत है कि वो किसी इंसान के बगैर हजरत आदम को पैदा कर दे। यह उसकी शान है। तो बाज़ दफ़ा ऐसा देखा गया है कि दोनों सोहबतें कर रहे हैं, उसके बाद भी कोई औलाद नहीं हो रही है। यह उसकी मर्जी है, यह उसका आया हुआ एक निज़ाम है, वो चला रहा है, उसकी मर्जी है, वो जैसा चाहे। वो लगने लगे, वो झगड़ने लगे, बोला नहीं नहीं हम नहीं मानते। जब बात आगे बढ़ी और बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गई तो अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया, फमन हाज्जक फीहि मिन बादि मा जाअक मिनल इल्म फकुल तआलू नदउ अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िमीन। अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है महबूब, ये जो आपसे झगड़ रहे हैं हजरत ईसा के बारे में, उसके बाद कि जबकि कुरान के अंदर सारी बात आ चुकी है, सारा इल्म आ चुका है, उसके बावजूद भी आपसे लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, तो फिर आप इनको मुबाहले का चैलेंज दीजिए कि ये आप अपने बेटों को लेकर जाए, ये अपने बेटों को लेकर आए, आप अपनी औरतों को लेकर जाए, ये अपनी औरतों को लेकर जाए, आप खुद भी जाए और ये खुद भी आए, और अल्लाह की बारगाह के अंदर एक मैदान के अंदर जमा हो, और जमा होने के बाद अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाए और दुआ मांगे कि हम में से जो झूठा है अल्लाह का अजाब और अल्लाह की लानत उनके ऊपर नाजिल हो। ये बात हो गई, होने के बाद ईसाई तैयार हो गए, बोले ठीक है हम मुबाहले के लिए तैयार है, हम मुबाहला करेंगे, ठीक है। दूसरे दिन, ये 3 दिन के बाद दिन रखा गया। अब मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन का हाथ पकड़ा, इमाम हुसैन को गोद में लिया, हजरत फातिमा ज़हरा और हजरत अली को अपने पीछे लिया। अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान के अंदर तशरीफ लेकर जा रहे हैं। मैदान में जैसे ही तशरीफ लेकर पहुंचे, पहुंचने के बाद वहां से ईसाई भी आने लगे। अब ईसाई जैसे जैसे करीब आ रहे थे, उन्होंने देखा कि सामने हजरत इमाम हसन है, सामने इमाम हुसैन है, सामने फातिमा ज़हरा है, सामने अली मुर्तज़ा मौला अली है,
سامنے تمام نبیوں کے امام میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ جب انہوں نے یہ دیکھا، دیکھنے کے بعد عیسائیوں کا جو سب سے بڑا پادری تھا وہ کہنے لگا کہ قسم خدا کی میں اس بات کو کہہ رہا ہوں کہ اگر تم نے ان سے مباہلہ کیا اور دعا مانگی تو یاد رکھنا پوری دنیا سے عیسائیت ختم ہو جائے گی۔ اس پادری نے کہا کہ میں ان کے درمیان ایسے چہرے دیکھ رہا ہوں کہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کر دے اور یہ اس بات کی دعا کرے، اے پروردگار اس پہاڑ کو ہٹا کر ادھر کر دے یا اس پہاڑ کو ہٹا کر ادھر کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ہلا دے گا۔ مطلب کہنے کا یہ تھا اللہ ان کی دعا قبول فرما لے گا۔ جب اس نے یہ بات کہی تو سارے کے سارے عیسائی پیچھے ہٹ گئے، سارے کے سارے عیسائی پیچھے ہٹ گئے اور وہ جزیہ دینے پر تیار ہو گئے کہ ہم آپ کو ٹیکس دے دیں گے، جزیہ دے دیں گے، مگر آپ ہمارے لیے دعائے ہلاکت نہ کریں، آپ یہ مباہلہ نہ کریں۔ چلے گئے۔ جانے کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان قریب تھا کہ اللہ کا عذاب ان نصرانیوں پر، ان عیسائیوں پر نازل ہو جاتا، اور میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ یہ سارے کے سارے کوئی خنزیر بن جاتا، کوئی بندر بن جاتا، ان کے تمام لوگوں کے چہرے مسخ کر دیے جاتے اور جنگلوں کے اندر آگ لگ جاتی، چرند پرندے تمام جل کر ہلاک ہو جاتے اور 1 سال کے اندر اندر پوری دنیا سے عیسائیت ختم ہو جاتی۔ یہ میرے آقا ارشاد فرما رہے ہیں، لیکن وہ لوگوں نے میدان کے اندر آئے نہیں، بھاگ گئے۔ اب اس واقعے کو لے کر شیعوں کا ایک مولوی، ایک ذاکر کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی لعنت بھیج دی۔ کیا کہا؟ جملے پہ دھیان دیجیے گا۔ اس نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسائیوں کے اوپر لعنت بھیجی، مگر عیسائی مباہلے سے ہٹ گئے، انہوں نے مباہلہ کیا نہیں۔ اب وہ کہتا ہے کہ لعنت تو بھیج دی، اس کو لی کس نے؟ عیسائی میدان سے ہٹ گئے، اب اس کو لیا کس نے؟ اب اس کتے کا، کنجر کا بات سنیے۔ وہ کہتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد حضرت فاطمہ الزہرا ایک دربار میں جاتی ہے، اس دربار سے مراد حضرت ابو بکر صدیق کو لیا گیا کہ حضرت ابو بکر صدیق کے پاس جاتی ہے اور جانے کے بعد اپنی میراث کا حصہ مانگتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو پراپرٹی تھی اس پراپرٹی کا حصہ مجھے دیجیے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا جو حدیث کے مطابق ہے، قرآن کے مطابق ہے، حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہی فرمان ہے کہ نبیوں کی جو پراپرٹی ہوتی ہے یہ وراثت نہیں ہوتی ہے، یہ ترکہ نہیں ہوتا ہے، یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ امت میں تقسیم کر دی جاتی ہے، ان کے گھر والوں کو تقسیم نہیں کی جاتی، یہ حضور کا فرمان ہے، یہ حضور کا فرمان ہے۔ اتنی بات سننی تھی، حضرت فاطمہ الزہرا چلی گئی، چونکہ حضرت ابو بکر صدیق کی بات تھی، جب حضرت ابو بکر صدیق بھی اپنے گھر سے نہیں کہہ رہے تھے، نبی کا فرمان سنا رہے تھے، تو حضرت فاطمہ الزہرا چلی جاتی ہے۔ اب وہ کتا کہتا ہے کہ وہ جو لعنت اللہ نے بھیجی تھی، فاطمہ الزہرا ایک دربار میں گئی تھی، اس دربار کے اندر فاطمہ گئی تو حضرت ابو بکر صدیق نے ان سے گواہ مانگے، گواہ فاطمہ الزہرا نے وہ پیش کیے جو مباہلے کے اندر امام حسن اور امام حسین گئے تھے، تو وہ کہتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے ان کو نکار دیا۔ اب وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو لعنت بھیجی تھی وہ عیسائیوں پر نازل نہیں ہوئی، معاذ اللہ وہ حضرت ابو بکر صدیق پر نازل ہوئی۔ استغفر اللہ ربی۔ اب جو لوگ یہ عقیدہ رکھ رہے ہوں اور آپ یہ نہ سوچیں کہ ان کے اندر سے کسی ایک دو کا عقیدہ، نہ نہ نہ، تمام کے تمام شیعوں کا یہ عقیدہ۔ پہلی بات تو وہ کہتا ہے کہ صاحب پہلے خلیفہ حضرت مولا علی ہے، حضرت ابو بکر، حضرت عثمان، حضرت عمر، یہ کوئی خلیفہ نہیں، ہم مانتے نہیں۔ اور دوسری بات ان کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی کے بعد دنیا کے اندر چاہے کتنے بھی نبی آئے ہوں ان سے پہلے، نبی کے بعد دنیا کے اندر اگر کوئی افضل ترین شخص ہے تو وہ مولا علی ہے۔ کیا کہتے ہیں وہ؟ مولا علی ہے، یعنی حضرت علی کے مقام کو انہوں نے تمام نبیوں سے بڑھا کر دیا، معاذ اللہ رب العالمین۔ یہ عقیدہ بالکل گمراہیت والا اور کفریہ اور شرکیہ والا عقیدہ ہے، اور ایسے نہ جانے کتنے عقائد ہیں کہ میں آپ کو گنانا شروع کروں تو آپ گنتے گنتے تھک جائیں، ایسے عقائد ہیں۔